جی السلام علیکم ناظرین اکرام. اردو اسکالرس ایسوسی ایشن تلنگانہ انڈیا کے زیر اہتمام آج ایک توسیع لیکچر کا اہتمام کیا گیا ہے اور ہمارے درمیان ڈاکٹر سید تقی عیدی صاحب کینیڈا سے براہ راست موجود ہیں. وہاں پر رات کے 1 بج رہے ہیں. انڈیا میں جیسے کہ وقت دیا گیا ہے اس صبح 11 بجے سے توسیع لیکچر کا اہتمام کیا گیا. ڈاکٹر صاحب کے مشورے سے کہ حالی تناسی ایک اہم موضوع ہے اور اس موضوع پر ڈاکٹر صاحب خواہش ظاہر کی ہے وہ سلسلہ وار کر دیں گے. تو اس سلسلہ پہلا لیکچر موجودہ دور میں مدت حالی کی معنویت کے عنوان سے ہوگا. تو جیسے کہ ہم لیتے ہیں کہ مسدس حالی کا مشہور کارنامہ ہے اور اس مسدس میں ایک اہم بات یہ ہے کہ حالی نے آخری میں نعتیہ اشعار بھی کہے ہیں اس مسدس میں. تو آج ہم اس توسیع لیکچر کا جو آغاز ہے حالی کی وہ مشہور نعت نبیوں پہ رحمت لقب پانے سے کر رہے ہیں. تو سماعت فرمائیے الطاف حسین حالی کی نعت. ابھی میں شیئر اسکرین کر رہا ہوں. آواز نہیں آ رہی ہے. ڈاکٹر صاحب ایک منٹ, وہ اصل میں کال آ گیا تھا تو پھر سے پلے کرتا ہوں. نہیں آ رہی ہے آواز. ڈاکٹر صاحب آواز نہیں آئی کیا؟ نہیں آ رہی ہے, آواز نہیں آ رہی ہے. اسکرین آیا تھا. اسکرین آ رہا ہے مگر آواز نہیں آ رہی ہے. اچھا ایک مرتبہ میں کوشش کر لیتا ہوں, اگر نہیں ہے تو پھر کیا کرنا ہے. دیکھ شاید آپ کا میوٹ ہوگا, وہ آپ دیکھیے اس کا. دیکھ رہا ہوں. کیا ہے؟ ڈاکومنٹ ہے, ویب یو آر ایل ہے, اسکرین ہے, شیئر وائٹ بورڈ, مائکروسافٹ, گوگل ڈرائیو, ویب یو آر ایل سے کہاں ہے. آپ نے کبھی کوشش کی اس کو لگانے کی پہلے؟ ہاں آ رہی کیا؟ دیکھیے آواز نہیں آ رہی ہے.
वो म्यूट होगा वहां से कहीं से। जी जी जी, नहीं तो फिर अब वो आपकी तो बात ही रख लेंगे हम, वो कुछ मसला हो रहा तकनीकी, तो मैं थोड़ा सा मेरी तारुफ आवाज की भी बात। आ रही है लोगों को या नहीं आ रही है? आ रही है, आ रही है। एक से कंफर्म कर लेंगे। मोहसिन खान, मोहसिन खान जरा आवाज आ रही का कंफर्म कीजिए अनम्यूट करके। आवाज आ रही है आपकी? आ रही है बस। ठीक है, मेरी आ रही है आवाज आ साहब, रही है खान साहब? आ रही है। आवाज आ रही है साहब। तकी साहब की भी ठीक आ है, रही है, असलम साहब की भी आ रही है। ठीक है। लेकिन सिर्फ वो आपके क्या कहते हैं वो नहीं आ रही है, हाँ जिसको ठीक कहते है। हैं वो जो हाँ नात लगाना चाहते थे वो नहीं आई है। जी हाँ जी, कुछ बहरहाल, सिस्टमेटिक प्रॉब्लम होगा। हाँ बहरहाल जो है आप तारुफ कर देता हूँ, आप सिलसिला शुरू कर सकते हैं बात का। तो नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम। उर्दू स्कॉलर्स एसोसिएशन तेलंगाना इंडिया के ज़ेर एहतमाम नामवर मुहक़्क़िक़, माहिर इक़बालियात, माहिर अनीस फैज़ वहाली और नामवर मुहक़्क़िक़ डॉक्टर सैयद तक़ी आबिदी साहब का आज एक तौसीई लेक्चर है, और लेक्चर का उन्वान है मौजूदा दौर में मुसद्दस हाली की अहमियत। और जैसा कि हम जानते हैं अल्ताफ़ हुसैन हाली ने सर सैयद अहमद खान के निगरानी में बहुत से काम किए थे, और इस मुसद्दस के बारे में मैं एक ही जुमला में कहकर अपनी बात आगे बढ़ाऊंगा कि सर सैयद ने इस मुसद्दस के ताल्लुक से कहा था कि अगर मैं मुझसे खुदा पूछे कि क्या लाए हो, तो मैं कहूँगा कि हाली से मुसद्दस लिखवा लाया हूँ। बहरहाल ये मुसद्दस जो है बहुत ही एक अच्छा अदबी ज़ख़ीरा है, और हम मौजूदा नस्ल और नई नस्ल के जो आने वाले हैं, इस मुसद्दस में हाली ने जो कुछ दौरे इस्लाम के माजी के हालात पेश किए, और उस ज़माने में सर सैयद के दौर में जो मुसलमानों के और हालात थे उसको पेश किए, और उन्होंने जो कुछ भी उसके अंदर नसीहतें की, जैसे शायरी के ताल्लुक से उनकी ख्यालत का इजहार है, और भी दीगर चीज़ें हैं। तो डॉक्टर सैयद तक़ी आबिदी साहब का हम बहुत ही मशकूर हैं कि आप अपना कीमती वक्त दे रहे हैं, उर्दू अदब की खिदमत है। और मौजूदा दौर में चूँकि ये हालात है कि हम अपने अपने घरों से जुड़ रहे हैं और आलमी सतह पर एक दूसरे से गुफ्तगू कर रहे हैं, और जो अदबी खिदमत है डॉक्टर सैयद सैयद तक़ी आबिदी साहब की, उससे हम इस्तिफादा कर रहे हैं। तो मैं ख्वाहिश करूँगा कि हम जितने भी मौजूद हैं और भी अहबाब को जोड़ते जाएं, और ये जो लेक्चर है इससे इस्तिफादा करें। तो मैं अदबन जो है डॉक्टर सैयद तक़ी आबिदी साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो हाली शनासी लेक्चर सीरीज के तहत अपने पहले लेक्चर का जो है आगाज करें। इस लेक्चर के बाद मुज़ाकरे की शक्ल में सवाल जवाब भी होंगे। तो अहबाब से, खास तौर से रिसर्च स्कॉलर से ख्वाहिश है कि वो जो है डॉक्टर सैयद तक़ी आबिदी साहब से अपने सवालात रखें। डॉक्टर साहब जो है भरपूर इसका जवाब देंगे। तो मैं इस पहले लेक्चर के लिए डॉक्टर सैयद तक़ी आबिदी साहब से अदबन गुजारिश करता हूँ कि वो अपनी गुफ्तगू का आगाज करें। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब प्रोफेसर असलम फारूकी साहब और साहिबान, जो इस अपने आराम के दिन, संडे के दिन, इतवार के दिन हम एक दूसरे से जुड़ गए हैं ताकि इस अहम मौजू पर, जो हाली शनासी का एक संग मील है, तो इस पर हम आज गुफ्तगू कर रहे हैं। मौजू क्योंकि बहुत वसी है, और हाली शनासी का ये मौजू बेशतर हाली की मजहबी शायरी से मरबूत है, लेकिन इसको अगर दूसरे जावियों से देखा जाए तो ये दरहकीकत मुसद्दस हाली अगरचे के एक कॉन्टेस्ट में, एक तर्ज बयान में मुस्लिम उम्मत के लिए लिखा गया है, लेकिन इसमें तमाम कौमों का जिक्र है और एक अच्छी जिंदगी गुजारने का राह है, जो हर मजहब और जो हर धर्म का शिवा यही है कि इस दुनिया में किस तरह से एक कामयाब जिंदगी गुजारी जाए। तो इस फैले हुए मौजू को दौरे हाजिर में
मुसद्दस हाली की मानवियत, इस मानवियत में 3 चीजें आ रही हैं कि इसकी इफादियत और फायदा क्या है, इसकी अहमियत और इससे इस्तेफादा क्या है, और तीसरे इससे हम अदब को क्या दे सकते हैं, उसकी मानवियत, अदबी मानवियत भी मलहूज रखी जाए। तो मुसद्दस पर बात करने से पहले मैं चाहता यह हूं कि कुछ वक्त हम हाली की शख्सियत पर गुफ्तगू करें, क्योंकि शख्सियत का असर रहेगा उसकी तख्लीकात पर। तो हाली, जिनका पूरा नाम ख्वाजा अल्ताफ हुसैन, लोगों ने बाज़ जगह लिखा है कि ये पहले खस्ता तखल्लुस करते थे। हमारी तहकीक के मुताबिक ये बात सही नहीं है। तो हाली पानीपत में पैदा हुए 1937 में, और पानीपत ही में दफन हुए 31 दिसंबर 1914। तो इस तरह से इस दुनिया में 76-77 साल जिंदगी की। इनके जो वालिद थे इज्जत बख्श, वो ब्रिटिश के एक परमिट डिपार्टमेंट में मामूली से क्लर्क थे, और उनका हसब नसब, यूं समझिए कि उनका नस्ली सिलसिला हजरत अय्यूब अंसारी से था, लेकिन हाली की माँ जो थी वो सादात से ताल्लुक रखती थी। हाली की माँ, देखिए, बच्चे की तरबियत पर माँ बाप का बड़ा असर होता है। आजकल की नफ्सियात शनासी बता रही है हाली को माँ की मोहब्बत नहीं मिली। हाली के पैदा होने के बाद से ही हाली की माँ का दिमागी तवाजुन खराब हो गया, और हाली के बाप का भी 9 साल की उम्र में इंतकाल हो गया। तो हाली की जो तरबियत की है वो इनके बड़े भाई इमदाद हुसैन ने, और हाली क्योंकि अपनी सबसे छोटे थे, 2 बड़ी बहनें भी थीं, यानी उम्मतुल हुसैन और उनकी और एक बहन जो उन्निसा। तो इन्होंने हाली की तरबियत की। यह इस वजह से मैं बता रहा हूं कि इसका असर पड़ा है। हाली की जो तालीमात हुई हैं वो उसी जमाने के लिहाज से मकतबी तालीमात, यानी हाली को पानीपत में यूं समझिए कि कुछ असातिज़ा ने जो उनकी तालीम और तरबियत की, वही आगे चलकर उनकी शायरी का मबदा बना। लोगों को नहीं मालूम कि हाली हाफिज कुरान थे। हाली को बचपने में कुरान हिफ्ज कराया गया था। तो पानीपत में उस जमाने में ये जो बड़े शायर ममनून देहलवी थे, उनके दामाद रहते थे पानीपत में। हाली ने को उन्होंने फारसी की तालीम दी, और कहते ये हैं कि मानून जो थे, कहते ये हैं कि उन्हीं की वजह से हाली का ज़ौक़ शायरी पनपा, और इब्राहिम हुसैन अंसारी ने उन्हें अरबी सर्फ और नहव पढ़वाई। हाली की असली तालीम दिल्ली में
جو حسین بخش کا مدرسہ تھا اس میں نوازش علی نے کی، اور وہ 1.5 سال دہلی میں رہ کر پھر واپس ہوئے پانی پت، اور جب وہ پانی پت پہنچے تو وہاں پر ان کے دوسرے اساتذہ نے ان کی تربیت کی۔ میں یہاں پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حالی کی شادی 16-17 سال کی عمر میں ان کے بڑے بھائی نے ان کی جو ممیری بہن تھی اس سے کر دی، اور وہ ان کا نام تھا اسلام النساء۔ تو اسلام النساء سے ان کی شادی ہوئی۔ وہ اچھے کھاتے پیتے گھرانے کی تھی، حالی کوئی کام نہیں کرتے تھے، اور حالی کے دل میں ایک علم کی شمع جل رہی تھی، وہ کسی طریقے سے علم حاصل کرنا چاہتے تھے۔ تو انہوں نے بغیر اپنی بیگم سے کہے، بغیر اپنی بیگم کو بتائے، بس گھر سے چلے گئے اور 1.5 سال تک دہلی میں جامع مسجد کے قریب، آپ جانتے ہیں کہ اس مدرسے میں تعلیم حاصل کرنے لگے جو حسین بخش کا مدرسہ تھا۔ حالی کے خاندان کے لوگوں نے اس بارے میں گفتگو کی ہے کہ یہ حالی کی جستجو علم کی کاوش تھی، مگر صاحب خواتین و حضرات، میں ان چیزوں کو اس وجہ سے پوری طریقے سے قبول نہیں کرتا۔ دیکھیے، تحقیق، تنقید سکے کے دونوں رخ بتانا۔ آپ اپنی یعنی تازہ دلہن کو یا شادی شدہ اپنی بیگم کو بتائے بغیر 1.5 سال تک کسی مدرسے میں جا کر تحصیل حاصل کریں، دیٹ از ناٹ رائٹ۔ آپ اس بیگم کے دل پہ کیا گزر رہا ہوگا جس کا ہسبینڈ لاپتہ ہو گیا۔ اور حالی کو اس کا، میں اس وجہ سے یہ واقعہ بیان کر رہا ہوں کہ حالی نے اس مسئلے کو، کیونکہ ابھی میں نے بتایا کہ ماں کا سایہ اٹھ گیا، باپ یعنی یتیم اور ماں نہیں، تو یہ جو ٹین ایج کی کیفیت ہے، اس زمانے میں ایسے مسائل ہوتے ہیں کہ ایسے جذباتی تصفیے لیے جاتے ہیں۔ حالی نے اس کی اپنی زندگی میں تکمیلہ کی ہے مناجات بیوہ لکھ کر۔ پڑھیے مناجات بیوہ حالی کی تو معلوم ہوگا کہ کتنے حالی اور خواتین کے حقوق کی پاسداری کر رہے ہیں۔ پڑھیے چپ کی داد تو معلوم ہوگا کہ عورتوں پر جو ظلم وغیرہ ہوتے ہیں، جو ان کی قدر و قیمت نہیں مانی جاتی، اس پر حالی کس قدر گفتگو کر رہے ہیں۔ پہلا پورے انڈیا میں اگر کسی نے گرلز اسکول قائم کیا، اٹھا کر دیکھ لیجئے آپ تحقیقی بورڈ، تو وہ پانی پت میں حالی نے اپنے گھر میں قائم کیا۔ وہ تو علی گڑھ میں بعد میں ہاسٹل وغیرہ بنایا گیا ملکہ بھوپال کی وجہ سے، وہ دوسری بات کی بات ہے۔ تو حالی کو یہ احساس تھا، اور پوری زندگی اپنی بیگم کا احترام کرتے رہے۔ میرے پاس وقت نہیں ہے، جو ان کے مرنے پر، ان کا انتقال ان کی بیگم کا 1900 میں ہوا۔ حالی کے مرنے سے 14 سال پہلے ان کی بیگم ہیضے سے، کولرا سے مبتلا ہو کر مر گئی۔ تو ان کے مرنے پر جو ان کے اپنے چھوٹے بیٹے سجاد حسین کو جو خط لکھا ہے، پڑھیے وہ خط، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ بتا رہے ہیں کہ کس قدر وہ آپ کے جو ہے اپنی بیوی کو اہمیت دے رہے ہیں اور اس کی جو ہے عزت کر رہے ہیں۔ یہ اسی وجہ سے، یہ واقعہ اسی وجہ سے بیان کیا۔ تو حالی، ہمارے پاس وقت کم ہے کیونکہ لیکن یہ چیزیں جاننا اس وجہ سے ہے کہ یہ چیزوں کا اثر ہوتا ہے۔ جب حالی 1.5 سال کے لیے گئے اپنی بیگم سے بغیر بتائے، تو بڑے بھائی وغیرہ نے پوری طرف سے کوشش کی، ادھر ادھر دوڑائے کہ معلوم کریں کہ کہاں ہیں الطاف۔ تو معلوم ہوا حالی
دہلی میں ایک مدرسے میں ہیں، بلایا انہیں، اور پھر وہاں پر وہ 4 سال تک رہے مختلف کاموں میں۔ جس وقت وہ گئے تھے دہلی میں، اس زمانے میں دہلی کا حال یہ تھا کہ وہاں پر جو دہلی کالج تھا، اگرچہ کہ حالی نے اس طرف رخ تک نہیں کیا اس کالج کو دیکھنے کا، لیکن اس میں اس میں آپ جانتے ہیں محمد حسین آزاد، ڈپٹی نذیر احمد، ماسٹر پیارے لال اور ماسٹر رام چندر، ذکاء اللہ، یہ لوگ اس میں اس دہلی کے کالج میں، اسپنگر اس کا جو ہے آپ کے کالج کا پرنسپل، یہ لوگ موجود تھے۔ تو وہ پوری طریقے سے اس اہمیت کو جان رہے تھے۔ تو بتانے کی کوشش یہ کر رہا ہوں کہ حالی کو پھر آ کر آپ جانتے ہیں کہ حالی نے شاعری کی طرف جو تحقیقی مناظر ہیں، اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حالی نے 15 16 17 سال کی عمر میں شعر کہنا شروع کیا، اور حالی نے اسی زمانے میں جب وہ دہلی کے مدرسے میں تھے، اس وقت حالی غالب کے پاس جاتے اور پوچھتے کچھ غزلوں اور ان کے قصیدوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے، اور خود لکھتے ہیں کہ میں نے ایک آدھ سنیے حالی کیا لکھتے ہیں، میں انہی کی زبانی بتا رہا ہوں۔ جس زمانے میں میرا دہلی جانا ہوا تھا، مرزا اسد اللہ خان غالب مرحوم کی خدمت میں اکثر جانے کا اتفاق ہوتا تھا، اور اکثر ان کے اردو فارسی دیوان کے اشعار جو سمجھ میں نہ آتے تھے، اس کے معنی ان سے پوچھا کرتا تھا، اور چند فارسی قصیدے انہوں نے اپنے دیوان میں سے مجھے پڑھائے بھی تھے۔ ان کی عادت تھی کہ وہ اپنے ملنے والوں کو، سنیے اس جملے کو، ان کی عادت تھی، یعنی غالب کی عادت تھی کہ وہ اپنے ملنے والوں کو اکثر فکر شعر کرنے سے منع کیا کرتے تھے، مگر میں نے جو ایک آدھ غزل اردو یا فارسی کی لکھ کر ان کو دکھائی تو انہوں نے مجھ سے یہ کہا، اگرچہ میں کسی کو فکر شعر کی صلاح نہیں دیا کرتا، لیکن تمہاری نسبت میرا یہ خیال ہے کہ اگر تم شعر نہ کہو گے تو اپنی طبیعت پر سخت ظلم کرو گے۔ مگر اس زمانے میں 1-2 غزل سے زیادہ دلی میں شعر لکھنے کا اتفاق نہیں ہوا۔ وہ غالب جو سب کو منع کر رہا ہے، حالی سے کہہ رہا ہے کہ اگر تم شعر نہ کہو گے تو تم اپنی طبیعت پر ظلم کرو گے۔ یہی ہے غالب جو جانتا ہے کہ کس سے کیا کام لیا جائے۔ آپ نے دیکھا، حالی کہتے ہیں اس کے بعد سے میں نے پھر اس طرف توجہ شروع کی۔ آگے آئیں گے ہم، میں صرف یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں، اور یہ بھی جان لیں کہ حالی ترنم سے نہیں پڑھتے تھے بلکہ تحت اللفظ سے پڑھتے تھے، لیکن ایک پڑھنے میں ان کا ایک خاص رنگ تھا، ایک خاص ڈھنگ تھا، ایک خاص روپ تھا۔ اور بہرحال ایک مسئلہ یہ ہے کہ ایک جگہ علی گڑھ میں جب ان کی کافی عمر ہو گئی تھی تو وہ نہیں پڑھ سک رہے تھے، تو اپنی ایک غزل وغیرہ دی کہ یہ وحید الدین سلیم پڑھیں، تو وحید الدین سلیم نے جو وہ بناوٹ سے پڑھنا شروع کیا تو حالی اس حالت میں اٹھے اور ان کے ہاتھ سے غزل لے کے خود پڑھنا شروع کر دی۔ تو حالی کی یعنی غزل خوانی میں یا نظم خوانی میں کسی قسم کی بناوٹ نہیں تھی۔ ایک اور 2 منٹ بات کر کر آپ کے میں اصل موضوع پر آتا ہوں، کیونکہ اس کا جاننا ضروری ہے۔ دیکھیے، جب دوبارہ آئے ہیں 1861 میں حالی دہلی، تو اس زمانے میں حالی نے مسلسل شرکت کی مشاعروں میں۔ وہ مختلف لوگوں کے نام ہیں کہ وہاں پر آپ کے مشاعرہ گاہ تھی، اکرام کا اور دوسرے افراد کا۔ حالی مشہور ہونے لگے اس وجہ سے کہ حالی نے عشقیہ غزلیں لکھنا شروع کی۔ یہیں پر حالی کی ملاقات مصطفیٰ خان شیفتہ سے ہوتی ہے، جو جہانگیر آباد کے رئیس تھے۔ حالی 7 سال ان کے ساتھ گزارتے ہیں۔
یہاں پر آپ کو یہ بھی جاننا چاہیے کہ مصطفی خان شیفتہ شاگرد تھے مومن خان مومن کے، اور ان کے رسومات اور ان کی مصاحبت تھی غالب سے، اور جب وہ دہلی آتے تو غالب سے ضرور ملتے، اور غالب بھی ان سے کچھ مشورت شعری کرتے رہتے۔ وہی مصطفی خان شیفتہ جنہوں نے وہ بہترین کیا کہتے ہیں تذکرہ جو لکھا گلشن بے خار، کیونکہ ان کی ایک عجیب بانکی طبیعت تھی، وہ سوخیانہ الفاظ کو، وہ دوسرے الفاظ کو جو خود پسند نہیں کرتے تھے، اس وجہ سے انہوں نے سب سے بڑا ظلم جو کیا وہ نذیر اکبر آبادی پر کیا کہ نذیر اکبر آبادی کو انہوں نے آپ کے شاعر تک نہیں مانا، جس پر ہم احتجاج کرتے ہیں۔ نذیر اکبر آبادی بڑا شاعر ہے، عوامی شاعر ہے، جس نے وہاں کی تہذیب اور تمدن میں اس شعری گل و بوٹوں کو، درختوں کو جوڑا۔ بہرحال مصطفی خان شیفتہ نے ان کو نہیں پذیرا۔ حالی یہ کہتے ہیں، سنیے ایک جملہ میں آپ کو حالی کے الفاظ میں بتانا چاہتا ہوں۔ لکھتے ہیں کہ اسی زمانے میں اردو اور فارسی کی اکثر غزلیں نواب مرحوم یعنی شیفتہ کے ساتھ لکھنے کا اتفاق ہوا۔ انہی کے ساتھ میں بھی جہانگیر آباد میں اپنا کلام مرزا غالب کے پاس بھیجتا تھا، مگر در حقیقت مرزا کے مشورے و اصلاح سے مجھے چندہ فائدہ نہیں ہوا۔ کوٹڈ، یعنی شیفتہ کی صحبت، شیفتہ کے ساتھ جو 7 سال گزارے، اس نے حالی کو حالی کیا۔ یہ کہہ رہے ہیں حالی کی جتنی بھی نظمیں ہیں، حالی کی جتنی بھی غزلیں ہیں، حالی کے جتنے بھی خطات ہیں، حالی کے جتنے بھی رباعیات ہیں، حالی کا جو مد نظر ہے، کسی پر بھی آپ دیکھیں گے کہ غالب کی کوئی گہری چھاپ ہے ہی نہیں۔ غالب ایک ایسا عظیم شاعر ہے جس کی تقلید ممکن نہیں ہے، اور صحیح کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں نواب مرحوم کی صحبت میں ہوا۔ وہ مبالغوں کو ناپسند کرتے تھے، حقائق و واقعات کے بیان میں لطف پیدا کرنا اور سیدھی سادی اور سچی باتوں کو محض حسن بیان سے دل فریب بنانا منتہائے کمال شاعری سمجھتے تھے۔ چھچورے اور بازاری الفاظ و محاورات اور عامیانہ خیالات سے شیفتہ اور غالب دونوں متنفر تھے۔ نواب شیفتہ کے مذاق کا اندازہ اس واقعے سے بخوبی ہو سکتا ہے کہ ایک روز انیس کا ذکر ہو رہا تھا، انہوں نے انیس کے مرثیے کا یہ مصرع پڑھا، آج شبیر پہ کیا عالم تنہائی ہے، اور کہا انیس نے ناحق مرثیہ لکھا، یہی ایک مرثیہ بجائے خود ایک مرثیے کے برابر تھا۔ یہ حالی نے کہا۔ میں اس وجہ سے یہ پیش کر رہا ہوں کہ ہم حالی کی شاعری پر گفتگو کر رہے ہیں، مد نظر کیا ہے۔ تو حالی کے اب 1 منٹ میں یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ حالی کا جو خاندان ہے، تو حالی کی جو 2 بیٹے آپ جانتے ہیں، اور بیٹی کے جو مشتاق فاطمہ ان کے شوہر اور ان کے بیٹے غلام سیدین، اور غلام سیدین کی بہن صالحہ عابد حسین، یہ سب پورا خاندان اردو کی خدمت میں لگا ہوا ہے۔ حالی کے خاندان نے اردو کی عظیم خدمت کی ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ غلام سیدین کی بیٹی سیدہ آپا ڈاکٹر سیدہ حمید جو دہلی میں رہتی ہیں، تو سیدہ حمید بیٹی ہیں غلام سیدین کی، اور غلام سیدین آپ کے بیٹے ہیں مشتاق فاطمہ کے، اور مشتاق فاطمہ بیٹی ہیں اخلاق حسین کی، اور اخلاق حسین آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں پوتے ہیں حالی کے۔ یہ خاندان کی میں ایک بات بتا رہا تھا۔ تو حالی کے کل اشعار کو میں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، 8300 کے قریب ہیں۔ حالی نے کوئی 160 کے قریب رباعیات اور 100
23 के करीब गजलियात और 8 कसायद, 35 के करीब नज़में, और इसी तरीके से उर्दू खतात कोई 67, कुल 680 के करीब फारसी शेर कहे हैं हाली ने, 115 के करीब अरबी शेर कहे हैं। तो कुल अगर अरबी, फारसी अशार, उर्दू के अशार को जमा किया जाए तो हाली के अशार की तादाद 9322 होती है। आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं हाली की नज्म, जिसे मद्दो जज़र इस्लाम या मुसद्दस हाली कहा जाता है। मैं किसी और दूसरे मौजू पर गुफ्तगू नहीं करूंगा, इस वजह से कि हर एक मौजू इतना वसी है। नज़मों पर गुफ्तगू नहीं करूंगा, मरासी पर गुफ्तगू नहीं करूंगा, गजलों पर गुफ्तगू नहीं करूंगा, मुकद्दमे पर गुफ्तगू नहीं करूंगा, यादगार गालिब पर गुफ्तगू नहीं करूंगा, हयात जाविद पर गुफ्तगू नहीं करूंगा, आपके सवाने, आपके सादी पर गुफ्तगू नहीं करूंगा, इस वजह से कि हर एक दरियाए वसी और बहर ज़खार है। हम आप गुफ्तगू करते हैं इस तमहीद के बाद सिर्फ मद्दो जज़र इस्लाम, या जो क्योंकि मुसद्दस की हैयत में लिखा गया था, मारूफ है मुसद्दस हाली के नाम से। ये मुसद्दस हाली दुनिया में मशहूर हो चुके थे, इस वजह से कि 1869 में जब गालिब का इंतकाल हुआ तो हाली का जो मरसिया था गालिब पर, जिस पर मैं बात नहीं कर रहा हूं, वो जंगल की आग की तरह से पूरे उर्दू दुनिया में मशहूर हुआ। उसके 10 साल बाद, गालिब के इंतकाल के 10 साल बाद हाली ने मुसद्दस लिखा। तो मुसद्दस जो लिखा उसके बारे में सर सैयद अलीगढ़ इंस्टीट्यूट गजेट में लिखते हैं, हाली से हमने कहा, ऐ मेरे मखदूम, खुदा ने तुमको जबान दी है, मोजिज बयानी दी है, लिल्लाह अपने कौम के हाल पर रो, कौम को जो तबाह हालत है, कौम की जो तबाह हालत है, उस पर कुर्तबा के मरसिया लिख दो। चिराग से चिराग जलता है, स्कॉलर से बात कर रहा हूं। अल्लामा इकबाल ने कुर्तबा पर नज्म लिखी है। अल्लामा इकबाल कुर्तबा जा चुके हैं। अल्लामा इकबाल ने शिकवा जवाब शिकवा मुसद्दस की शक्ल में लिखा है। यही तो है, इसी वजह से इकबाल ने इसकी जिक्र किया है। मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं ये जुमले कि किस तरीके से एक से दूसरा इस्तेफादा करता है। इस मुसद्दस में जो 1879 में 1879 में लिखा गया, एक किस्म की अफसुर्दगी थी, नाउम्मीदी थी, जिसका अब जिक्र आएगा। तो लोगों ने कहा कि इससे कौम के जवानों को बालिदगी कैसा होगी। तो फिर इस पर इन्होंने 7 साल के बाद 1886 में 1886 में जमीमा लिखा। और आप जानते हैं कि आखिर में एक 63 अशार की नात है जिसका नाम अर्ज़ हाल है। तो कुल जो मुसद्दस शुरू होता है एक रुबाई से और खत्म होता है अर्ज़ हाल पर, कुल तादाद मिलाकर 1374 शेर। हम इस छोटे से प्रोग्राम में ये अशार पेश नहीं कर सकते, लेकिन सिर्फ ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कुछ तो हासिल किया जाए। लोगों ने ज्यादातर, मैंने सोचा, ये आज मैं सोच रहा था कि किस तरीके से, मेरी पूरी किताब आप लोगों के सामने है जिसको हमने लिखा है मुसद्दस हाली, वो आप पढ़ लेंगे, उसमें बड़ा तफसील से है। तो एक तो मुसद्दस का मद है, यानी
मिल्लत इस्लामिया का उरूज, दूसरा हिस्सा उसका जवाल, तीसरा हिस्सा उम्मीदें जो बन रही हैं क्योंकि नाउमीदी हराम है, और चौथा हिस्सा हुजूर अकरम से जो राबता किया गया है कौम को बताने के लिए। इन चार हिस्सों में हम इसको बयान कर सकते हैं। बाद में आप देखेंगे, क्योंकि मैं मिलाता हूं हमेशा बात करते हुए, क्योंकि हम आप स्कॉलर से बात कर रहे हैं, इशारों में बात हो रही है कि इकबाल का शिकवा जवाब शिकवा हो या इकबाल का जो नातिया अंदाज है उसकी शुरुआत यहीं से हो रही है। उस जमाने में मुसद्दस को अनीस और दबीर और मर्सिया निगारों ने बिगड़ा शायर से बढ़िया शायर कर दिया था। उस जमाने में चुनाचे मद्द जज़र इस्लाम मुसद्दस हाली इसी हैयत में लिखा गया। आगे चलकर चकबस ने रामायण का एक सीन जो लिखा वो भी मुसद्दस में लिखा। आगे चलकर इकबाल ने जो शिकवा लिखा वो भी मुसद्दस में लिखा। आगे चलकर आप जानते हैं कि वो जोश हो, वो सीमाब हो, वो बड़े बड़े शोरा हो, इन सब ने मुसद्दस की हैयत का पूरी तरीके से इस्तेफादा किया। मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि मसनवी का या गजल की हैयत का या दूसरे, इससे पहले क्या किया जाता था मुसद्दस में? सिर्फ शहर आशोक और इस तरह की चीजें, मामूली चीजें लिखी जाती थी। हाली ने मुसद्दस का इस्तेफादा किया। ये मुसद्दस की 6 मिसरे ये एक फूल की 6 पंखड़ियों की तरह से, जिसको सजाया जाता है, जिसको बनाया जाता है, जिसको पूरी तरीके से वो जो आखिरी मसरा होता है टीप का जन, उसमें पूरा पावर बताया जाता है। मैं बताऊंगा, अभी तो बातचीत चल रही है। इसमें हाली ने इत्तेफाक से एक चीज शायरों के बारे में कह दी, वो आएगा जिक्र। जब शायरों के बारे में कह दी तो फिर शायर उनको लिपट गए। अब इधर से शुरू हुआ काम। दिल्ली दिल्ली, कैसी दिल्ली? क्योंकि हाली कहते थे मैं दिल्ली का आशिक हूं, तो हाली की मुखालिफत शुरू की गई। मुसद्दस हाली पर मुसद्दस खाली लिखा गया, नज़में लिखी गई, डफवाली लिखा गया, नखाली लिखा गया, नकली लिखा गया। किसी ने आपके जो है कहा दिल्ली दिल्ली कैसी दिल्ली, पानीपत की भीगी बिल्ली। किसी ने कहा अबतर हमारे हमलों से हाली का हाल है, मैदान पानीपत की तरह पायमाल है। मगर हाली रुके नहीं। हाली मुसलसिल आपके जो है लिखते चले गए, और आप देखते हैं कि हाली ने फिर वहां से, तो ये जो मुसद्दस है ये एक रुबाई से शुरू होता है, और वो रुबाई में हाली यही पेश करते हैं कि ऐसा मद्दजज हमने नहीं देखा कि इतना ऊंचा जाकर इतना, मैं इशारे करता हुआ आगे बढ़ रहा हूं, और शुरू इस तरह से किया कि मगर वो मरज जिसको आसान समझें, कहे जो तबीब उसको हिजियान समझें। आप समझ रहे हैं? दवा और परहेज से जी चुराएं, दवा और परहेज से जी चुराएं, यूं ही रफ्ता रफ्ता बरस को बढ़ाएं। यानी ये कौम अपने सबसे अहम चीज होती है अपनी तशखीस के हम कहां गिरे हुए हैं, ये समझ ही नहीं चाह रहे। फिर मजमून को मुसलमान कौम से जोड़कर उनकी गफलत से पैदा शुदा सूरत हाल का जायजा लेते हैं। मुसद्दस पढ़ा, यही हाल दुनिया में उस कौम का है, भंवर में जहाज उसका जिसका आके गिरा है। नहीं लेते करवट मगर अहले किश्ती, पड़े सोते हैं बेखबर अहले किश्ती। ना अफसोस इन्हें अपनी जिल्लत पे है कुछ, ना रश्क और कौमों की इज्जत पे है कुछ।
सर सैयद लिखते हैं कि अमृतसर में मैंने एक ड्रामा स्टेज किया मुसद्दस का, और यही बताया कि एक किश्ती डूब रही है और लोग आराम से इश्क कर रहे हैं। वही नहीं लेते करवट मगर अहले कश्ती, पड़े सोते हैं बेखबर अहले किश्ती। इसको स्टेज किया सर सैयद ने अमृतसर में। इसी वजह से तो कहा, जब मुझे 5 किताबें मिली मुसद्दस की, तो मेरे हाथ से किताब उस वक्त तक न छूटी जब तक कि इसको खत्म किया। सर सैयद कहते हैं, जब मुझे खत्म हुआ तो मुझे अफसोस हुआ कि ये किताब खत्म क्यों हुई है। और अभी जैसा कि फारूकी साहब ने कहा कि उस खत में जो उन्होंने हाली को लिखा कि सही है, आपने मेरा इसमें तस्करा किया है और मैं ही सबब था कि आप इसको लिखे, लेकिन अगर खुदा मुझसे पूछे कि सैयद क्या लाया है, तो मैं कहूंगा कि हाली से मुसद्दस लिखवा कर लाया। वो हाली पहले हमारे पास, मैं आज चाहता हूं ज्यादातर वक्त अपना इस पसमानदगी पर करूं, क्योंकि यही तशखीस है। पसमानदगी और गफलत और जो फिक्री और तहजीब का जवाल है। लिया अखलो दी से न कुछ काम उन्होंने किया, दीने बरहक को बदनाम उन्होंने। देख रहे हैं आप कितने तल्ख शेर हैं। हानी ने मुसद्दस में एक मौजू से दूसरे मौजू को जोड़ते हुए अल्फाज की पूरी खुव्वत से काम लिया। वो दीन, फायदा उठाते हैं हाली, वो दीन जिसने आदा को अखवा बनाया, वहीश और बहाइन को इंसान बनाया, दरिंदों को गमखारे दौरा बनाया, गदड़ियों को आलम का सुल्तान बनाया। वो खित्ता जो था एक ढोरों का गिल्ला, गना कर दिया उसका आलम में पल्ला। देख रहे हैं आप मौके से, यानी वो दीने अमन और शांति, उसको उसके मानने वालों ने क्या कर दिया। और फिर जाते हैं हाली 40 नहीं बल्कि 70 शेर में उस जमाने की जाहिलियत को नमू करते हैं। हम मानवियत पर बात कर रहे हैं, जब तक कि ये मसाइल को हम नहीं समझ सके, हम मानवियत पर जा ही नहीं सकते। अरब जिसका चर्चा है, ये कुछ वो क्या था, जहां से अलग एक जजीरे नुमा था, तमद्दुन का उस पे पड़ा था न साया, तरक्की का था वहां कदम तक न आया, न सब्जा था सहरा में पैदा न पानी, फकत आबे बारा पे थी जिंदगानी, न खेतों में गल्ला न जंगल में खेती, अरब और कुल कायनात उसकी ये थी, नवा मिस्र की रोशनी जलवागर थी, न यूनान के इल्म फन की खबर थी वो। और वहां पर काबा था। काबा तो 4500 साल से बना है, इस्लाम तो 1400 साल से आया है। वो दुनिया में घर सबसे पहला खुदा का, खलील एक मेमार था जिस बिना का, वो तीरथ था एक बुत परस्तों का गोया, जहां नाम हक का न था कोई जोया, कबीले का एक बुत जुदा था, किसी का हबल था किसी का सफा था, जो 2 शख्स आपस में लड़ बैठते थे तो सदियां कबीले बिगड़ बैठते थे, जो होती थी पैदा किसी घर में दुख्तर, तो खौफे शमातत से बेरहम मादर, कहीं जिंदा गाड़ आती थी उसको जाकर। हाली उस जाहिलियत का जिक्र कर रहे हैं जिसको हम दौरे जाहिलियत कहते हैं। इसी को कहते हैं नज्म निगारी, इसी को कहते हैं वाकया निगारी, इसी को कहते हैं मंजर निगारी। और इसमें जो जज्बात निगारी होती है उसकी तारीफ करें आप। सलीस जबान में, सादा जबान में आप जानते हैं कि उसमें जज्बात पैदा करना और हकायक और सदाइक की गुफ्तगू करना, ये मुसद्दस है। और फिर रहमतुल्लिल आलमीन की आमद होती है। पहले बता दिया, ये कुछ शेर पेश कर रहा हूं मैं, चुन चुन के कुछ शेर पेश कर रहा हूं जो सामने आ रहे हैं।
वगरना ये तूलानी है, ये 1500 शेर की नज्म है, पढ़ने में 3 घंटे लगते। रहमतुल आलमीन की आमद है। तो फिर हाली ने हुदूदन 100 शेर लिखे, हुजूर की सीरत पर, विलादत पर, तालीमात पर तफसीली गुफ्तगू की। यकाएक हुई गैरत हक को हरकत, अदा खाक के बथा ने की वो वदीअत, हुई पहलुए आमिना से हवेदा, दुआए खलील और नवीदे मसीहा, हुए महव आलम से आसार जुल्मत, के ताला हुआ माह बुर्जे सआदत। हुजूर पैदा हुए, विलादत हुजूर हुई, फिर क्या हुआ 40वें साल? ये 40वें साल लुत्फे खुदा से किया चांद ने खेत गारे हिरा से, उतरकर हिरा से सुए कौम आया, और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया, वो नबियों में रहमत लखब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, फकीरों का मलजा, ज़ईफों का मावा, यतीमों का वाली, गुलामों का मौला, वो बिजली का कड़का था या सौते हादी, एक आवाज में सोती बस्ती जगा दी, सबक फिर शरीयत का उनको पढ़ाया, अछूता था तौहीद का जाम अब तक, खुमे मारिफत का था मुंह खाम अब तक, सिकाए मशीयत के आदाब उनको, पढ़ाए तमद्दुन के सब बाब उनको, सिखाई उन्हें, बहुत अहम शेर कह रहा है हाली, सिखाई उन्हें नौवे इंसान पे शफकत। कहाँ है हमारे पास अब नौवे इंसान पे शफकत? सिखाई उन्हें नौवे इंसान पे शफकत, कहा है ये इस्लामियों की अलामत, कहा है ये इस्लामियों की अलामत, कि हमसाए से रखते हैं वो मोहब्बत, शबो रोज पहचान शबो रोज पहुंचाते हैं उसको राहत, वो जो हक से अपने लिए चाहते हैं वही हर बशर के लिए चाहते हैं। देखा आपने, हम हुजूर की सीरत, हुजूर की तालीमात, हुजूर के औसाफ, हुजूर की सीरत निगारी पर गुफ्तगू कर रहे हैं। खुदा रहम करता नहीं उस बशर पर, न हो दर्द की चोट जिसके जिगर पर, किसी के गराफत गजर जाए सर पर, पड़े गम का साया न उस बेअसर पर, करो मेहरबानी तुम अहले जमी पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। ये है कौम को सुधारने का मकसद। आज आप बताइए 21वीं सदी में 220 में, आर वी फॉलोइंग दिस थिंग्स? आज तो एक बाजार है, आज तो शरीयत मोहम्मदी का जो है कहां पर पास है। तो ये कह रहे हैं हाली कि उस जमाने में, फिर उसके बाद तकरीबन 64 बंद में, यानी 200 से ज्यादा अशार में मुसलमानों की तरक्की बताते हैं, मत बताते हैं कितना इनका अजीम था और क्या हो गए। जब तक कि आप उरूज ना समझेंगे आप जवाल को समझ नहीं सकते। वही शख्स जो ऊंचाई पे रहता है वो जानता है कि पस्ती क्या चीज होती है। वो जमाना अब यहां पर तफसील से हाली बताते हैं कि वो जो अजमत और शान और शौकत थी उन मुसलमानों की, इल्म और हिकमत था, अखलाक और किरदार था, इस्लामी अक़दार थे, किश्वर कुशाई थी, अदियान से सुलो आश्ती थी। कहते हैं अमीर और लश्कर की थी एक सूरत, फकीर और गनी सब की थी एक हालत, कनीज और बानो थी आपस में ऐसी, जमाने में माजाई बहनें हो जैसी। हम तो जा भी नहीं सकते अमीरों के सामने। अब हम तो किसी आपके जो है अमीर को भी आपके पूरी तरीके से हम जा नहीं सकते। और कहते हैं तरक्की का जिस दम ख्याल उनको आया, हर एक कौम पर था तनज़्ज़ुल का साया। उस जमाने में सबसे आला ये कौम हो गई थी। 6 कई शेर लिखे हैं, मैं 5-6 शेर पेश कर रहा हूं ताकि तसलसल बंधा रहे। पराकंदा दफ्तर था यूनानियों का,
परेशान था शीराज सासानियों का, जहाज अहले रोमा का था डगमगाता, चराग अहले ईरान का था टिमटिमाता, इधर हिंद में हर तरफ था अंधेरा, उधर था अजम को जहालत ने घेरा, बने आज जो गल्लाबा हैं हमारे, यानी इंग्लिश, बने आज जो गल्लाबा हैं हमारे, वो थे भेड़िए आदम खार सारे। घटा एक पहाड़ों से बथा की उठी, जो टेगस पर गरजी तो गंगा पे बरसी, अरस्तु के मुर्दा फनूनों को अरस्तु के मुर्दा फनू को जिलाया, हर एक शहर और करिए को यूना बनाया। यह है इल्म की रोशनी फैलाई गई उन सदर इस्लाम के लोगों से, और पूरी दुनिया पर आपके जो है आप देख रहे हैं, हर एक मैकदे से भरा जाके सागर, हर एक घाट से आए सैराब होकर, गिरे मिसले परवाना हर रोशनी पर, गिराह में लिया बांध हुक्मे पैगंबर के हिकमत। देखिए क्या क्या हदीस को कोट कर रहे हैं कि हिकमत को एक गुमशुदा लाल समझो, जहां पाओ दुनिया उसे माल समझो, जहां पाओ अपना उसे माल समझो, जहां पाओ अपना उसे माल समझो। आपने देखा कि उस जमाने के हुक्मरान क्या थे, एंड कंपेयर इट नाउ। आज के मुसलमानों से हुक्मरान जो हैं, ये खुद फरोशों से आप जरा मिलाकर तो देखें। हाली क्या कह रहा है? हाली कह रहा है उस जमाने के हुक्मरानों को देखो, हर एक मुल्क में उनकी फैली इमारत, हर एक कौम ने उनसे सीखी तजारत, ये हमवार सड़कें, ये राह मुसफ़ा, सरे राह कुएं और सराएं मुहैया, वो मरखत के गुंबद थे जिनके तलाई, जमी जिनके खंडरों पे है आज काई, हिमालय को हैं वाकयात उनके अजबर, नशा उनके बाकी हैं जिब्राल्टर पर। मैंने इंदिल्स देखा है, मैं स्पेन जा चुका हूं, मैंने खुर्तबा मस्जिद देखी है कई बार, मैं अज़हरा और अलहमरा के महलात और खंडेरों से वाकिफ हूं। हाल ही उसी तरफ इशारा कर रहे हैं। आप देख रहे हैं अल्लामा इकबाल गए हैं वहां पर, मस्जिद खुर्तबा लिखी है। आप देखिए 700 साल मुसलमानों ने वहां पर इंदिल्स में हुकूमत की, आज ऐसा मिटाया गया कि सिवाय एक मस्जिद खुर्तबा और एक हमरा और एक आपके जो है क्या कहते हैं उसके सिवा कुछ और दूसरी चीज नहीं। हाली ने इस तरफ मुतवज्जे किया। सबसे पहले 80 साल 70 साल के बाद इकबाल की नज़्म आई है। कोई खुर्तबा के खंडेर जाके देखे, मसाजिद के मेहराब और दर जाके देखे। हाली नहीं गए। हाली कहां से जाते? हाली के पास कहां पैसे थे? उस जमाने में क्या मुसीबत थी? हवेदा है गरनाता से शौकत उनकी, आया है बिलिंसा से खुदरत उनकी, जो चाहे कोई देख ले आज जाकर, ये है बैत हमरा की गोया ज़बां पर, नसीब उनका अशबी लिया में भी होता, नसीब उनका अशबी लिया में है सोता, शबो रोज है खुर्तबा उनको रोता। क्यों रोया? इस वजह से इंदिल्स क्यों टुकड़े हुआ? बाहमी अपनी दुश्मनियों की वजह से मुसलमान हुक्मरान एक दूसरे से चारों लड़ने लगे, तबाह हो गए। ये कब पेश आया? ये मसला ये वक्त उस वक्त पेश आया जब मौलाना रूम का जमाना था। देखिए यहां पर मैं जरा सा 1 मिनट कनेक्शन दे रहा हूं आपको, क्योंकि मानवीयत पर बात हो रही है। आज के दौर से मानवीयत पर बात हो रही है। मानवीयत यह है, इकबाल ने कहा था चू रूमी दर हरम दादन अजामन, मैंने मौलाना रूम की तरह से कौम को पुकारा है। चू रूमी दर हरम दादम अजामन,
अजू आमोख्तम असरार जामन, मैंने रूमी से जान के असरार को सीखा है। बदौरे फितनाए असरे कोहन उ, वो 700 साल पहले अपने जमाने के फितना का हल था। बदौरे फितनाए असरे दौरा मन, और मैं आज के इस दौर के फितना का हल बता रहा हूं। दोनों को कंपेयर करें। इकबाल के पैदा होने से 20 साल पहले मुगलिया सल्तनत नाबूद हो गई, मिट गई। मौलाना रोम की जिंदगी में इंदिल्स मिट गया। मौलाना रोम के जमाने में मंगोलों ने ईंट से ईंट बजा दी, तमाम मुस्लिम कंट्रियों को तोड़ के और तबाह करके रख दिया। क्यों? खिलाफत अब्बासिया और खारज़म की दुश्मनी ने, खिलाफत ने मंगोलों को बुलाया, आके जरा हमारे दुश्मन को, हमारे भाई को तो कत्ल कर दें। उन लोगों ने उसको भी कत्ल कर दिया, इनको भी खत्म कर दिया। और वही हाल इकबाल के दौर में ब्रिटिश, फ्रेंच और अदर यूरोपियन जो कॉलोनीज थे, उन लोगों ने तरोताराज कर दिया। आप देख रहे हैं, ये है, ये 700 साल पहले। और एक जुमला सुन लीजिए, जब 1945 में न्यूयॉर्क के सब एडिटर को भिजाया गया कि अलहमरा पर किताब लिखो, तो उसने एक छोटी सी किताब मिल जाएगी आपको लिखी अलहमरा पर, कि ये इतना, पहली यूनिवर्सिटी बनाई गई अलहमरा में, इंडिल्स में। पहले वहां पर सबसे बड़े सर्जरी के एक्सपेरिमेंट हुए। अज़-ज़हरा से पहली मर्तबा एक शख्स ने उड़ान की, आपके कोशिश की। पहला हवाई जहाज का तजुर्बा अज़-ज़हरा में हुआ। ये सब चीजें डॉक्यूमेंटेड हैं। तो जब उसकी किताब की रूनुमाई हुई न्यूयॉर्क में 1944-1945 में, तो एक रिपोर्टर ने पूछा, तो हमने गलती की ये मुसलमानों की सल्तनत को तबाह कर। अगर ये तबाह ना होती तो आज दुनिया किस मोड़ पर होती, कितनी तरक्की करती? इट्स ऑल डॉक्यूमेंटेड। तो उस लिखने वाले ने कहा, मुझे नहीं मालूम दुनिया कहां तरक्की करती, मगर मैं समझता हूं उस जमाने में ये गुफ्तगू चल रही थी कि कुछ साल में हमको चांद पर जाना है। 1944-1945 में शुरू हो चुके थे रॉकेट के तजुर्बे। तो उनसे पूछा कि मुझे नहीं मालूम कितनी तरक्की करती, लेकिन इतना मुझे मालूम है कि 200 साल पहले हम चांद पर पहुंच जाते। समझा आपने? 200 साल पहले हम चांद पर पहुंच जाते। तो इसका मतलब यह है कि हम ये बताने की कोशिश कर रहे हैं, कि मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं, इन तमाम चीजों का जिक्र हाली ने मद्द जज़र मुसद्दस में किया है। वो लुक़मान और सुखरात के दर्रे मकनू, वो असरार बुखरात, वो दर से फलातू, अरस्तू की तालीम सोलन के खानू, पढ़े थे किसी खब्र कोहना में मदफू, पढ़ी खाके ईथंस में जा यहीं से, हुआ जिंदा फिर नाम यूना यहीं से। ये पूरे उलूम को तर्जुमा करते थे अरबी में और फारसी में, और इस तरह से ये जो दिमाग की नजर हो रही थी किताबें, उनको जिंदा किया इन्होंने। अब्बासियों के दौर में रोमन, ईरानी पुरानी पहलवी, फारसी, संस्कृत और सीरियानी किताबों के बेशुमार तर्जुमे अरबी में हुए। फिर बाद में अरबी से और फारसी से यूरोप की जबानों में हुए। अगर ये तर्जुमे ना होते तो आज दुनिया इन तमाम किताबों से महरूम होती। अबू जाफर मंसूर ने एलची भेजकर खसरे रूम से कई उम्दा किताबों की नकलें मंगवा कर तर्जुमा किया।
اتنی مشکل چیز ہے، اس پہ ریسرچ کرنا چاہیے میرے اسکالرس کو. اراخین و شامات و خارزم و توراں، جہاں جن سے تعلیم سنتے تھے ارزاں، وہیں پے سپر کر کے کوہو بیاباں، پہنچتے تھے طلاب افتا و خیزاں. طلاب طالب علم گرتے پڑھتے مرتے آپ کے جو ہے ان سینٹروں پہ جاتے تھے جہاں پر تعلیم دی جاتی تھی. جہاں تک عمل دین اسلام کا تھا، ہر ایک راہ میں ان کا تانتا بندھا تھا. وہ لوگ تھے جنہوں نے علم کو پھیلایا. میں اس وجہ سے پڑھ رہا ہوں، ڈو دا ریسرچ. میری جو گفتگو ہوتی ہے اس میں میں اسکالر سے مخاطب ہوتا ہوں کہ آپ کو اس پر کام کرنا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیسے کیسے نام دیے. بخارا کا اور وہ کوفہ کا میدان، کرے کی مساحت کے پھیلائے ساما، اندھیرا تواریخ پر چھا رہا تھا، ستارہ رویت کا گہنا رہا تھا، سرے راہ چراغ ایک عرب نے جلایا، ہر ایک قافلے نے نشاں جس سے پایا. مورخ ہیں جو آج تحقیق والے، تحفظ کے ہیں جن کے آئین نرالے، جنہوں نے ہیں عالم کے دفتر کھنگالے، زمیں کے طبق سر بسر چھان ڈالے، عرب ہی نے دل ان کے جا کر ابھارے، عرب ہی سے وہ بھرنے سیکھے ترارے. یہ تھی، آپ جانتے ہیں اسپنگر جو دہلی یونیورسٹی کا، دہلی کالج کا پرنسپل بھی تھا، اس نے دہلی کے بادشاہ کی، اودھ کے بادشاہ کی کیٹلاگز بھی کتب خانے کے بنائے تھے. انہوں نے لکھا تھا کہ یہ قوم کو اپنے آبا و اجداد کے نسخوں کا حفاظت کرنا نہیں ہوتا. ایک لیٹر ہے ان کا، مل جائے گا آپ کو، انڈیا آفس میں ہے، کہ اس وقت لکھا تھا برٹش کوئن کو کہ یہاں پر غدر کے بعد دہلی کی روڈوں پر، دہلی کے فٹ پاتھوں پر سونے کی لکھی ہوئی کتابیں، عمدہ ترین مخطوطات اور مینسکرپٹ 1 روپیہ 2 روپے میں پڑے ہوئے بک رہے ہیں. مجھے کوئی 2-2.5 ہزار روپے بھیج دو تاکہ میں ان تمام کو جمع کر کے بھیج دوں. اور اسپنگر وہ شخص ہے جس نے سب سے زیادہ آپ کی کتابیں بھیجی ہیں یورپ کو. آج یورپ کی لائبریریوں میں یہ کربل کا تھا جو ایک نسخہ نثار احمد فاروقی نے منگا کر آپ کے جو ہے وہ کیا جرمن سے، وہ اسپنگر نے بھیجا تھا، ورنہ کہاں رہتا. اس کے بعد نہ صرف یہ بلکہ اس زمانے میں دنیا کا سب سے بڑا جو علم ہے راویوں کا، رجال کا، علم رجال، اس پر کافی گفتگو کی. گرو ایک جویا تھا علم نبی کا، لگایا پتا جس نے ہر مفتری کا، نہ چھوڑا کس کبھی رکھنا قصب خفی کا، کیا خافیہ تنگ ہر مدعی کا، کیے جرح و تعدیل کے وضع قانون، نہ چلنے دیا کوئی باطل کا افسون. اس زمانے کی آپ اسٹرونومی دیکھیے. میں اس وجہ سے بتا رہا ہوں کہ مسدس کے اس حصے پر بات نہیں ہوتی، وہ اس وجہ سے سنا رہا ہوں آپ کو کہ وہاں پر لیبارٹریز بنی ہوئی تھی پہاڑوں پر اس زمانے میں، 800 سال پہلے، 900 سال پہلے. اور کئی کتابیں تصنیف ہوئیں آسٹریالوجی، آپ کے جو ہے علم نجوم پر اور فلکیات پر. وہ تارے جو تھے شرق میں لامہ افکن، پتھا ان کی کرنوں سے تا غرب روشن، نوشتوں سے ہیں جن کے اب تک مزین، کتب خانے پیرس اور روم و لندن، بڑا غلغلہ جن کا تھا کشوروں میں، وہ سوتے ہیں بغداد کے مقبروں میں. سمرقند سے اندلس تک سراسر انہیں کی رصد گاہیں تھیں جلوہ گستر، انہیں کی لیبارٹریز تھیں جو سیاروں کو پڑھ رہے تھے. سواد مراغہ میں اور خاصیوں پر زمین سے صدا آ رہی ہے برابر، کہ جن کی رصد کے یہ باقی نشاں ہیں، وہ اسلامیوں کے منجم کہاں ہیں، کہاں گئے. ان کی بدولت طب پھیلی، زمانے میں پھیلی طب ان کی بدولت، ہوئی بہرہ در جس سے ہر قوم و ملت. ابو بکر رازی، علی ابن عیسیٰ،
حکیم گرامی حسین ابن سینا کی جو شفا کی کتاب ہے گزشتہ 100 سال پہلے تک یورپ میں پڑھائی گئی، 500 سال نہیں 800 سال تک یہ کتاب پڑھائی گئی۔ لبرٹی میں جو آج خالق ہیں سب سے، یہ جو انڈیپینڈنس، یہ جو آزادی، یہ جو حریت کی باتیں کر رہے ہیں ہم سے، لبرٹی میں جو آج خالق ہیں سب سے، بتائیں کہ لبرل بنے ہیں وہ کب سے؟ وہ کب سے لبرل بنے؟ لبرل تو ہم نے سکھائی ہے ان کو۔ آپ دیکھ رہے ہیں تو اس کے بعد تباہی آئی، غرور آیا، ہری کھیتیاں جل گئیں لہلہا کر، گھٹا کھل گئی سارے عالم میں چھا کر، نہیں تازگی کا کہیں نام جس پر، جہاں خاک اڑتی ہے ہر سو برابر، نہیں پھول و پھل جس میں آنے کے قابل، ہوئے روکھ جس کے جلانے کے قابل، یہ آواز پیغام وہاں آ رہی ہے کہ اسلام کا باغ ویراں یہی ہے، کہ اسلام کا باغ ویراں یہی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسلام کا باغ ویراں یہی ہے۔ اس کے بعد سے آگے بڑھ کے کہتے ہیں کہ وہ دین حجازی وہ بے باک بیڑا، مزاحم ہوا کوئی خطرہ نہ جس کا، کیے بے پیس پر جس نے ساتوں سمندر، وہ ڈوبا دہانے میں گنگا کے آ کر، کہ کل فخر تھا جن سے اہل جہاں کو، لگا ان سے عیب آج ہندوستان کو، رہا دین باقی نہ اسلام باقی، ایک اسلام کا رہ گیا نام باقی۔ بہت صاف بات کر رہے ہیں حالی، یہ اے قوم میں اسلام عبرت کی جا ہے، کہ شاہوں کی اولاد در در گدا ہے، نہیں کون ان میں کمانے کے قابل، اگر ہیں تو ہیں مانگ کھانے کے قابل، اگر ہیں تو ہیں مانگ کھانے کے قابل، بزرگوں کے نازاں ہیں جن نام پر وہ، اسے بیچتے پھرتے ہیں در بدر وہ، اسے بیچتے پھرتے ہیں در بدر وہ، بہت آپ کو کہہ کے مسجد کے بانی، بہت بن کے خود سید خاندانی، بہت آستانوں کے خدام بن کر پڑے مانگتے کھاتے پھرتے ہیں در در۔ مشقت کو محنت کو جو آر سمجھیں، ہنر اور پیشے کو جو خار سمجھیں، تجارت کو کھیتی کو دشوار سمجھیں، فرنگی کے پیسے کو مردار سمجھیں، تن آسانیاں چاہیں اور آبرو بھی، تن آسانیاں چاہیں اور آبرو بھی، وہ قوم آج ڈوبے گی گر کل نہ ڈوبی۔ یہ ہے زوال۔ حالی حق بیانی کر رہا ہے، حالی مغالطے میں نہیں رکھ رہا ہے۔ ہمارے جو علماء ہیں، یہ ہے عالموں کا ہمارے طریقہ۔ دیکھ لیجئے، آپ جائیے اور آج کی جو ہماری پرنٹ میڈیا ہے یا جو ٹیکنیکل میڈیا ہے، دیکھیے کیا آ رہا ہے۔ یہ ہے عالموں کا ہمارے طریقہ، یہ ہے ہادیوں کا ہمارے طریقہ، بڑھے جس سے نفرت وہ تحریر کرنی، جگر جس سے ہو شک وہ تقریر کرنی، گنہگار بندوں کی تحقیر کرنی، مسلمان بھائی کی تکفیر کرنی، مسلمان بھائی کی تکفیر کرنی۔ یہ ٹھہرے ہیں اسلام کے رہنما اب، لقب ان کا ہے وارث انبیاء۔ یہ ہے حالی۔ اسی وجہ سے تو حالی کو گالیاں دے گئے، اسی وجہ سے حالی نے صحیح طریقے سے یہ جو لکھا گیا ہے، یہ 140 سال پہلے لکھی گئی نظم پڑھ رہا ہوں میں آپ کو، یعنی 7 جنریشن پہلے۔ 20 سال میں ایک جنریشن بدل جاتی ہے۔ حالی نے 1881 میں یہ نظم لکھی ہے۔ اگر بھولتے ہم نہ قول پیمبر، کہ ہیں سب مسلمان باہم برادر، برادر ہے جب تک برادر کا یاور،
मोइन उसका खुद है खुदावंद दावर, तो आती ना बेड़े पे अपने तबाही, फकीरी में भी करते हम बादशाही। क्यों? रहा कोई उम्मत का मलजा न मावा, न काजी न मुफ्ती न सूफी न मुल्ला, न सुन्नी में और जाफरी में हो उल्फत, न नोमानी वो शाफई में हो मिल्लत, वहाबी से सूफी की कम हो ना नफरत, मुखल्लिद करे ना मुखल्लिद पे नालत, मुखल्लिद करे ना मुखल्लिद पे लानत, रहे अहले खिबला में जंग ऐसी बाहम कि दीन खुदा पर हंसे सारा आलम। एवरीबॉडी इज लाफिंग नाउ, जाके देख लीजिए। इसी वजह से इसकी मानवियत है आज, इसी वजह से इस पर रिसर्च करने की जरूरत है। जहालत नहीं छोड़ती साथ दम भर, तासुब नहीं बढ़ने देता कदम भर, मुंह अपना हो गो दीन और दुनिया में काला, ना हो एक भाई का पर बोल बाला, मजालिस में गीबत का जोर इस कदर है, ना मुल्ला न सूफी को इससे हजर है, नशे में तकब्बुर के है चूर कोई, हसद के मरज में है रंजूर कोई, नहीं दस्तयाब ऐसे अब दो मुसलमान कि हो एक को देखकर एक शादा, शरीयत के जो हमने पैमान तोड़े वो ले जाके सब अहले मगरिब ने जोड़े। आप देख रहे हैं अल्ताफ हुसैन हाली पूरी तरीके से गुफ्तगू कर रहे हैं, और जब शायरों पर आया तो शायरों ने उनका बेड़ा गर्क किया। क्या शेर कहे शायरों के लिए, उर्दू अदब के शोरा देख लीजिए उस जमाने के गुलदस्ते उठाकर, जो चूमा चाटी की, जो कंगी चोटी की, जो बिल्कुल बनावटी शायरी। इधर कहते हैं कि मैं अपनी माशूक से आपके जो है मेरा दिल काट टूट गया, मेरा दिल को आपके तबाह कर दिया, उधर जाके अपनी बेगमात को लकड़ी से मारते हैं घर में। इधर एक्टिंग करते हैं गजल में कि मैं मर गया, मैं जख्मी हो गया, मैं फला हो गया, और उधर आपके सिन्फ नाजुक से क्या एटीट्यूड है, उधर उनके बच्चों से क्या एटीट्यूड है वो शायरों का देखिए। वो शेर और खसायत का नापाक दफ्तर, उठाइए वो नापाक दफ्तरों को, वो चूमा चाटी की शायरियों को देखिए। हम अपनी बेटियों के सामने, हम अपने बहनों के सामने सुन नहीं सकते। वो शेर और खसायत का नापाक दफ्तर, उफूनत में सड्डा से जो है बदतर, उफूनत में संडा से जो है बदतर, हुआ इल्म दीन जिससे ताराश सारा, वो इल्मों में इल्म अदब है हमारा, बुरा शेर कहने की गर कुछ सजा है, अबस झूठ बकना अगर ना रवा है, गुनहगार छूट जाएंगे, गुनहगार वहां छूट जाएंगे सारे, महशर में गुनहगार वहां छूट जाएंगे सारे, जहन्नुम को भर देंगे शायर हमारे, जहन्नुम को भर देंगे शायर हमारे, ये कर जाएं हिजरत जो शायर हमारे, कहें मिल के खस का, कहें मिल के खस कम जहां पाक सारे। ये मुहावरा है फारसी का कि कचरा कम हो तो दुनिया साफ हो जाएगी, पाक और तमीज हो जाएगी। आजकल आप देख रहे हैं अमीरों का क्या हाल है, अमीर हुक्मरानों का क्या हाल है। उस जमाने में हमारे पास राजा महाराजों का, नवाबों के लड़कों का ये हाल था, अब भी है। शरीफों की औलाद बेतरबियत है, तबाह उनकी हालात बुरी उनकी गत है, किसी को कबूतर उड़ाने की लत है, किसी को बटेरें लड़ाने की धुत है, चरस और गांजे पे शैदा है कोई, मदक और चंडा का रसिया है कोई। ये पूरी गुफ्तगू हाली कर कर जमीमा लिखते हैं और कहते हैं कि मैं नाउम्मीद ना हूं। याद है आपको इकबाल ने कहा, मैं अपने बूढ़ों से तो नाउम्मीद हूं, लेकिन ये अपने जवानों से मैं नाउम्मीद नहीं हूं। कहते हैं कि ये जो जवान हैं, ये जो तालीम याफ्ता हैं, ये जो मेहनत कश हैं, देखिए हाली ने बच्चों पर 14 नज़में लिखी हैं 1907 में, मरने से 8 साल पहले, 7 साल पहले। हम लोग, हमारा जो इंडियन जो लुक था, हम भूखे मर जाएंगे, हम भीख मारेंगे, लेकिन हम मोची नहीं बनेंगे, हम किसान नहीं बनेंगे, हम धोबी नहीं बनेंगे, हम बावर्ची नहीं बनेंगे,
یہ جابس، یہ کام بہت چھوٹے ہیں، بہت گرے ہوئے ہیں. ہاں ہم چوری کریں گے، ہم بھوکے مریں گے، ہم آپ کے وہ کہاں. 14 نظمیں لکھی حالی نے. کیا نظمیں لکھی کہ اماں میں کسان بنوں گا، اماں میں چٹھی رساں بنوں گا. آپ جانتے ہیں کہ اس نے کتنی ہماری تربیت کی. اس کی تربیت یہ کی کہ ہم جب 40 سال پہلے آئے ہیں نارتھ امریکہ، تو ہم گاڑی چلاتے ہیں تو ہم ڈرائیور ہیں خود. ہم جب جاتے ہیں اپنے باورچی خانے میں اپنی غذا بناتے ہیں تو ہم خود باورچی ہیں. ہم جب اپنے کپڑوں پہ استری کرتے ہیں تو ہم دھوبی ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ بچہ کہتا ہے کہ میں سپاہی بنوں گا ماں، سیکھ لوں میں کہیں قواعد جنگ. یہ میں 4-5 شعر حالی کے اس وجہ سے پڑھ رہا ہوں کیونکہ موضوع آ گیا تھا، ورنہ میں پلٹ جاؤں گا ابھی آپ کے جو ہے مد جزر پر. صرف بتانا چاہ رہا ہوں. سیکھ لوں میں کہیں قواعد جنگ، مشق بندوق کی لگانے کی. کیا عجب ہے رسالہ دار بنوں، اونچی ہو جائے گی تمہاری ناک. کیاریاں ہر طرح کی کھودوں گا، نت نئے پھول میں اگاؤں گا. موتیا اور چنبیلی اور جوہی، موتیا اور چنبیلی اور جوہی، دیکھنا کیسے گل کھلاؤں گا. دھوبی بنوں گا ماں، دھوبی بنوں گا. اونچے کر کے دست و بازو میں کپڑے دھویا کروں گا چھو بے. اجلے براق صاف اور سترے، برق شرمائے دیکھ کر جن کو کھاؤں گا اور کھلاؤں گا. اماں تم کو میں حق حلال کا لقمہ کھلاؤں گا. دیکھ رہے ہیں آپ کیا کہہ رہا ہے حالی. حالی یہ کہہ رہا ہے کوئی کام برا نہیں ہے اگر حلال طریقے سے کیا جائے. کوئی کام چھوٹا نہیں ہوتا، ہر کام بڑا ہوتا ہے اگر حق سے کیا جائے. تو یہ حالی نے ہماری فکر میں تبدیلی ڈالی. یہ جاگیرداری نظام، یہ فرسودہ نظام حالی نے ہمارے جسموں میں سے نکالا. اسی لیے نوجوان تعلیم ہوتے کہتے ہیں آ گیا میں یہی مسدس پر، یہی جان ڈالے گی باغ کہن میں، یہی جان ڈالیں گے باغ کہن میں، اسی سے بہار آئے گی اس چمن میں. یہی شمع اسلام روشن کریں گی، بڑوں کا یہی نام روشن کریں گی. اور اس کے بعد سے کہتے ہیں حالی، جو حالی پر الزام لگایا گیا کہ حالی انگریزوں کے غلام تھے. حالی یہ کہہ رہے ہیں کہ میں غلام نہیں، میں کہہ رہا ہوں جو انگریزوں نے ملک میں سہولتیں دی ہیں اس سے علم و حرفت اور صنعت کو استفادہ کرو، آگے بڑھو. اگر یہ کام نہیں کریں گے ہم تو انگریز آپ کے 1947 میں نہیں جاتے، ابھی ایک اور 100 سال رہتے تھے. حکومت نے آزادیاں تم کو دی ہیں، ترقی کی راہیں سراسر کھلی ہیں. کھلی ہے سفر اور تجارت کی راہیں، نہیں بند صنعت کی حرفت کی راہیں. سفر جو کبھی تھا نمونہ سخر کا، وسیلہ ہے اب وہ سراسر ظفر کا. کرو قدر اس امن و آزادی کی. ہاں یہاں پر آزادی وغیرہ میں بھی متفق ہوں کہ یہ بات نہیں سچ ہے کہ یہ لوگ آکوپائر تھے انگریز، اور ان کو ہم آزادی انہوں نے ہمیں نہیں دی. میں بالکل متفق ہوں، کیونکہ حالی کہتے ہیں نہ بدخواہ ہے دین و ایمان کا کوئی، نہ دشمن حدیث اور قرآن کا کوئی، نہ ناقص ملت کے ارکان کا کوئی، نہ مانے شریعت کے فرما کا کوئی. نمازیں پڑھو بے خطر معبدوں میں، اذانیں دھڑلے سے 2 مسجدوں میں. وہی ایک ہے جس کو دائم بقا ہے، سوا اس کے انجام سب کا فنا ہے. نہیں، یہاں پر دیکھیے تنقید کے معنی یہ ہوتے ہیں سکے کے دونوں رخ بتائے جائیں. جہاں پر آپ ساتھ نہیں چلتے آپ کہہ سکتے ہیں کہ دس از ناٹ رائٹ. اقبال نے کہا تھا ملا کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت، ناداں یہ سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد. تو دھڑلے سے اذان دینے سے کچھ نہیں ہوتا. مسئلہ یہ ہے کہ پوری طریقے سے حق کی بات ہوگی. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ صنعت اور حرفت یاد کرو. آپ نے دیکھا
ہم نے مد و جزر اسلام میں پہلے وہ ترقی بتائی، پھر وہ تنزل بتایا، پھر امید کے راستے بتائے کہ کیا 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 جائے، علم اور فن وغیرہ کیا جائے، اس وجہ سے کہ اس زمانے میں اگر وہ پہننے کو ٹوپی بنائیں تو کپڑا وہ ایک اور دنیا سے لائیں، جو سینے کو وہ ایک سوئی منگائیں تو مشرق سے مغرب میں لینے کو جائیں، ہر ایک شے میں غیروں کے محتاج ہیں، وہ میکینکس کی رو میں تاراج ہیں، وہ نہ پاس ان کے چادر، نہ بستر ہے گھر کا، نہ برتن ہے گھر کے، نہ زیور ہے گھر کا، نہ چاقو، نہ قینچی، نہ نشتر ہے گھر کا، سراہی ہے گھر کی، نہ ساغر ہے گھر کا، جو مغرب سے آئے نہ مال تجارت، تو مر جائیں بھوکے وہاں اہل حرفت۔ حال یہ کہہ رہے ہیں کہ اپنا آپ مسائل بنائیں، اور آخر میں بس کہہ رہے ہیں مناجات رکھی اس میں کہ وہ کہتے ہیں، ابھی آگے بڑھتے ہیں، بڑھ کے کہتے ہیں کہ مگر ایک فریق ان میں ان کے سوا ہے، شرف جن سے نوے بشر کو ملا ہے، ہوئے جو کہ پیدا ہیں محنت کی خاطر، بنے ہیں زمانے کی خدمت کی خاطر، وہ تھکتے ہیں اور چین پاتی ہے دنیا، وہ تھکتے ہیں اور چین پاتی ہے دنیا، وہ تھکتے ہیں اور چین پاتی ہے دنیا، کماتے ہیں وہ اور کھاتی ہے دنیا، یہ چلتی ہے گاڑی انہی کے سہارے، جو وہ کل سے بیٹھیں تو بے کل ہوں سارے، بس اس طرح جینا عبادت ہے ان کی، اور اس دھن میں مرنا شہادت ہے ان کی، دم ان کا ہے دنیا میں رحمت خدا کی، انہی کو ہے پھپتی خلافت خدا کی۔ وہ اسلام کی پوش شاید یہی ہے کہ جس کی طرف آنکھ سب کی لگی ہے، یہی جان ڈالیں گے باغ کہن میں۔ آپ نے دیکھا، اس کے بعد آخر میں جاتے ہیں مناجات پر۔ اب میں ختم کر رہا ہوں اپنی گفتگو کو اس وجہ سے کہ یہ بہت طولانی نظم ہے، اس پر تو کئی لیکچرز کی ضرورت ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کچھ نہ کچھ ہم حاصل کر کے اٹھیں۔ تو عرض حال سے پہلے ایک مناجات رکھی، الہی بحق رسول تہامی، ہر ایک فرد انسان کا تھا جو کہ حامی۔ دیکھیے حضور رحمت للعالمین ہیں، ہاں رحمت المسلمین بھی ہیں، مگر صرف رحمت المسلمین کافی نہیں ہے، عالمین کے ہر ایک شخص۔ الہی بحق رسول تہامی، ہر ایک فرد انسان کا تھا جو کہ حامی، جسے دور و نزدیک تھے سب گرامی، برابر تھے مکی و زنگی و شامی، طفیل اس کا اور اس کی عطرت کا یارب، طفیل اس کا اور اس کی عطرت کا یارب، پکڑ ہاتھ جلد اس کی امت کا یارب، انہیں کل کی فکر آج کرنی سکھا دے، ذرا ان کی آنکھوں سے پردہ اٹھا دے، چھتیں پاٹ لیں، چھتوں کو ٹھیک کر لیں، چھتیں پاٹ لیں تاکہ بارہ سے پہلے سفینہ بنا رکھیں طوفان سے پہلے۔ یہ تھا مسدس مد و جزر، اور آخر میں وہ جو عرض حال ہے اس کے چند شعر سن لیجئے اور ہم پھر سوال جواب لیتے ہیں۔ یہ کہنا کہ علامہ اقبال نے نعتیہ شاعری کو ایک عجیب اور نئے طریقے سے اور نئے طور سے آپ کے جو ہے پڑھتا ہے، سچ تو یہ ہے کہ یہ کام سب سے پہلے الطاف حسین حالی نے کیا ہے۔ اے خاصہ خاصان رسول، وقت دعا ہے، امت پہ تیرے آ کے عجب وقت پڑا ہے، امت پہ تیرے آ کے عجب وقت پڑا ہے، جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے، جو تفرقے اقوام کے آیا تھا مٹانے، یہ اسلام کیوں آیا تھا؟ جو تفرقے اقوام کے آیا تھا مٹانے، اس دین میں خود تفرقہ اب آ کے پڑا ہے، جس دین نے غیروں کے تھے دل آ کے ملائے، اس دین میں خود بھائی سے اب بھائی جدا ہے، جو دین کے ہمدرد نوے بشر، جو دین کے ہمدرد بنی نوے بشر تھا، اب جنگ و جدل چار طرف اس میں وپا ہے،
جس دین کے حجت سے سب ادیان تھے مغلوب، اب معترض اس دین پہ ہر ہرزہ درا ہے دین تیرا اب بھی وہی چشمہ صافی، دینداروں میں پر آب ہے باقی نہ صفا ہے، چھوٹوں میں اطاعت ہے نہ شفقت ہے بڑوں میں، پیاروں میں محبت ہے نہ یاروں میں وفا ہے، دولت ہے نہ عزت نہ فضیلت نہ ہنر ہے، ایک دین ہے باقی سو وہ بے برگ و نوا ہے۔ آخری 3 شعر سن لیجئے کہ کہتے ہیں جس قوم نے گھر اور وطن تجھ سے چھڑایا، جب تو نے کیا نیک سلوک ان سے کیا ہے، صدمہ در دندوں کو تیرے جس سے کہ پہنچا، کہ اس کے لیے تو نے بھلائی کی دعا ہے، کہ تو نے خطا عفو ہے ان کینہ کشوں کی، کھانے میں جنہوں نے تجھے زہر دیا ہے، ہاں خالی گستاخ نہ بڑھ حد ادب سے، باتوں سے ٹپکتا تیری اب صاف گلا ہے۔ اور آخری شعر میں عرفی کا مصرع استعمال کیا ہے یہ بھی خبر تجھ کو کہ ہے کون مخاطب، یا جنبش لب خارج از آہنگ خطا ہے۔ خطا است اگر کرتا تو اس کے معنی آتے آپ کے جو ہے وہ فارسی ہو جاتا، تو خطا ہے کہہ کر یہ بتایا ہے کہ عرفی کے مصرے سے فائدہ اٹھایا ہے۔ اب میں آپ لوگوں کو وہ کر دیتا ہوں انمیوٹ، آپ ایسا کریں کہ جو چاہتے ہیں مجھ سے سوال کریں، میں حاضر ہوں۔ اجازت دیجئے کہ جو ہے میں ذرا اس کو ایڈجسٹ کر لوں۔ ہوسٹ میں ہوں، میں سمجھتا ہوں، میں کچھ لوگوں کو 1 منٹ